गुफ्तगू का मरकज़ एक कदीम तरीन संदूक है। वो संदूक जो दुनिया के तमाम खजानों से ज़्यादा कीमती है। वो संदूक जिसके लिए यहूदी पूरी दुनिया में माहिरीन जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं मोहम्मद जमाल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल हमाद अली ऑफिशियल 7। तो आज हम जो वीडियो देखने जा रहे हैं वो देखने जा रहे हैं ताबूत सकीना की हकीकत, वो मुकद्दस संदूक जिसका जिक्र कुरान पाक में मौजूद है। तो आइए देखते हैं ये वाली वीडियो, जानते हैं वो कौन सा ताबूत है और उसकी क्या खासियत है। तो इस वीडियो में जानते हैं। तो आइए देखते हैं पहले वीडियो, फिर करते हैं बात। जी अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आज हमारी गुफ्तगू का मरकज़ एक कदीम तरीन संदूक है। वो संदूक जो दुनिया के तमाम खजानों से ज़्यादा कीमती है। वो संदूक जिसके लिए यहूदी पूरी दुनिया में माहिरीन आसारी कदीमा का रूप धारे मुल्कों खुदाई करते फिर रहे हैं। आखिर क्या है इस संदूक में जो ये यहूदियों के लिए ज़िंदगी और मौत का मसला बना हुआ है। दोस्तों, ये संदूक मुसलमानों के लिए भी इसलिए अहमियत का हामिल बन जाता है कि अल्लाह ताला ने इसका जिक्र अपनी आखिरी किताब कुरान करीम में भी किया है। तर्जुमा, और बनी इसराइल से इनके नबी ने कहा कि तालूत की बादशाही की ये निशानी है कि तुम्हारे पास वो संदूक वापस आएगा जिसमें तुम्हारे रब की तरफ से सकूनो इत्मीनान है और कुछ बची हुई चीजें हैं उनमें से जो मूसा और हारून की औलाद छोड़ गई थी। इस संदूक को फरिश्ते उठा लाएंगे। बेशक इसमें तुम्हारे लिए पूरी निशानी है अगर तुम ईमान वाले हो। सूरह बकरा आयत नंबर 248। इसी आयत की वजह से इस संदूक को ताबूत सकीना कहा जाता है। कुरान के मुताबिक इसमें ऐसा सामान मौजूद है जिससे दिल को सुकून और राहत मिलती है। तफासीर के मुताबिक ये संदूक सबसे पहले हजरत आदम अलैहिस्सलाम पर जन्नत से उतारा गया था। ये शमशाद नामी लकड़ी से बना हुआ था। इस मुकद्दस संदूक में हजरत आदम अलैहिस्सलाम अपना ज़रूरी सामान रखा करते थे। ये संदूक नस्ल दर नस्ल चलता हुआ हजरत याकूब अलैहिस्सलाम तक पहुंचा। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम का दूसरा नाम इसराइल था और इन्हीं की औलाद बनी इसराइल कहलाती है। बनी इसराइल के पहले रसूल हजरत मूसा अलैहिस्सलाम थे। ये संदूक उनके ज़ेरे इस्तेमाल रहा। इसमें आप अलैहिस्सलाम अपना असाए मुबारक और आप पर नाजिल होने वाली तौरात की लोहें रखा करते थे। यानी इस संदूक में अनबिया के मौजज़ात की अशिया महफूज होती थीं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और हजरत हारून अलैहिस्सलाम के दुनिया से रुखसत होने पर इनके लिबास, असाए मुबारक, इमामा मुबारक और आसमान से उतारा जाने वाला मनोसलवा भी इस संदूक में महफूज कर दिया गया। और बाद में ये संदूक कौमे बनी इसराइल के सरदारों की तहवील में चला गया। बनी इसराइल के लोग इस संदूक का बेहद एहतराम करते थे। इसकी वजह ये थी कि इस संदूक की बरकत से इनको बहुत ज़्यादा फ़वाइद हासिल होते थे। कभी इन पर कोई आसमानी आफत नाजिल होती तो ये ताबूत सकीना के वसीले से दुआ करते और इससे निजात पा लिया करते। जंगों के दौरान इस ताबूत को बनी इसराइल अपने कंधों पर उठाए अगली सफ़ों में रखते। उनका यकीन था कि ताबूत सकीना ही की बदौलत उन्हें फतूहात नसीब होती हैं। ये कौम बहुत ही अजीबो गरीब आदात की मालिक थी। एक तरफ तो संदूक और इसमें मौजूद अशिया का एहतराम इस कदर के तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता। दूसरी तरफ अल्लाह के अहकामात से मुकम्मल रूगर्दानी करना इनका मामूल बन चुका था। ये निहायत जिद्दी, अड़ियल, मगरूर और सरकश लोग थे। हद से ज्यादा लालची, मालो दौलत से मोहब्बत करने वाले और जालिम थे। अपने अनबिया और उलमा की रोक टोक पर उनको खौफनाक अजियतें दिया करते थे। जब इनकी सरकशी हद से बढ़ने लगी तो अल्लाह ताला ने इनको अजाब देने के लिए इन पर कौमे अमालिका को मुसल्लत कर दिया। इस कौम के बादशाह जालूत ने इन पर इंतहाई जबरदस्त धावा बोला और इनकी बस्तियां उजाड़ दी, शहरों को जलाकर राख के ढेर बना दिया और इनका ताबूती सकीना छीनकर अपने साथ ले गया। बनी इसराइल जब ज़माने भर में रुसवा हो चुके तब ये अपनी दौर के पैगंबर हजरत शमूएल अलैहिस्सलाम के पास आए और इनसे दरख्वास्त की कि वो बनी इसराइल के लिए एक बादशाह मुकर्रर कर दें जिसके परचम तले ये लोग जहाद कर सकें और अपना खोया हुआ मकाम दोबारा हासिल कर सकें। तब हजरत शमूएल अलैहिस्सलाम ने बनी इसराइल के एक शख्स
حضرت طالوت علیہ السلام کو ان کا بادشاہ مقرر کر دیا۔ چونکہ حضرت طالوت علیہ السلام دولت مند اور دنیاوی جاہ و جلال کے مالک نہ تھے، اس لیے یہودی ان کی بادشاہت پر متفق نہ ہوئے۔ تب حضرت شموئیل علیہ السلام نے فرمایا کہ پروردگار عالم نے طالوت کو ہی تمہارے اوپر نگران منتخب کیا ہے، جس کی نشانی یہ ہے کہ وہ صندوق جلد ہی تم تک پہنچ جائے گا جس میں تمہارے دلوں کا سکون موجود ہے، یعنی تابوت سکینہ۔ اس پر سردارانی بنی اسرائیل ان کا مذاق اڑانے لگے، کیونکہ وہ قوم عمالقہ کی غضبناکی سے اچھی طرح واقف تھے اور جانتے تھے کہ ان کے قبضے سے اس تابوت کا واپس ملنا ناممکن تھا، جبکہ دوسری جانب قوم عمالقہ نے تابوت سکینہ کو بنی اسرائیل سے چھین کر گندگی کے ڈھیر پر پھینک دیا تھا۔ تابوت کی اس بے حرمتی پر اللہ کی طرف سے قوم عمالقہ پر اللہ کا عذاب نازل ہوا۔ ان کے شہروں میں ایک عجیب سی وبا پھوٹ پڑی جس کا کسی حکیم یا معالج کے پاس کوئی علاج نہ تھا۔ لوگ بہت تیزی سے لقمۂ اجل بننے لگے۔ اس قوم کے کاہنوں نے حساب لگا کر بتایا کہ اس عذاب کی وجہ تابوت سکینہ کی شدید بے حرمتی ہے۔ چنانچہ قوم عمالقہ نے اس صندوق کو ایک بیل گاڑی پر رکھا اور اسے شہر سے باہر ہاک دیا۔ خدا کی قدرت سے یہ بیل اس صندوق کو لے کر ملک بنی اسرائیل کی جانب روانہ ہو گئی۔ حسب وعدہ بنی اسرائیل نے اپنے نبی کا حکم مان کر طالوت کو اپنا بادشاہ تسلیم کر لیا۔ بعد ازاں حضرت طالوت علیہ السلام کی قیادت میں بنی اسرائیل نے قوم عمالقہ پر فتح حاصل کی، اور اسی جنگ میں حضرت داؤد علیہ السلام نے تابوت سکینہ کی بے حرمتی کرنے والے دیو کامت انسان جالوت کو زمیں بوس کیا۔ طالوت کے بعد حضرت داؤد علیہ السلام کا دور آیا۔ آپ کے دور تک تابوت سکینہ کو انتہائی احترام کے ساتھ ایک خیمے میں رکھا جاتا تھا۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے اس کے لیے ایک عبادت گاہ تعمیر کرنے کا ارادہ کیا، جسے ان کے بعد ان کے بیٹے حضرت سلیمان علیہ السلام نے ہیکل سلیمانی کی شکل میں پایۂ تکمیل تک پہنچایا۔ اس ہیکل کے اس حصے میں جہاں تابوت سکینہ موجود تھا، سوائے انبیاء اور بنی اسرائیل کے علماء کے کسی کو جانے کی اجازت نہ تھی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی وفات کے بعد آپ کی انگوٹھی مبارک بھی اسی تابوت میں محفوظ کر دی گئی۔ سلیمان علیہ السلام کے بعد یہ قوم اس قدر گمراہی میں ڈوب چکی کہ اللہ تعالیٰ ان سے سخت ناراض ہو گیا۔ یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش سے 586 سال پہلے کی بات ہے کہ بابل کے بادشاہ بخت نصر نے اسرائیل پر چڑھائی کی اور یروشلم کی اینٹ سے اینٹ بجا دی۔ لاکھوں یہودیوں کو غلام بنا کر بابل لے گیا۔ بخت نصر نے تابوت سکینہ کے ساتھ کیا کیا، یہ آج تک کسی کو معلوم نہیں ہو سکا۔ کئی دہائیوں بعد ایران کے بادشاہ سائرس اعظم نے یہودیوں کو بابل کی قید سے آزادی دلوائی اور انہیں دوبارہ ہیکل سلیمانی تعمیر کرنے کی اجازت دی، جسے بعد میں ایک رومی جرنیل ٹائٹس نے پھر سے تباہ و برباد کر دیا تھا۔ لیکن یہودی بخت نصر کے حملے کے بعد تابوت سکینہ دوبارہ تلاش نہ کر سکے۔ یہودیوں کا ایمان ہے کہ ہیکل سلیمانی کی تعمیر اور تابوت سکینہ کی دوبارہ بازیابی سے قبل وہ کبھی دوبارہ اپنا کھویا ہوا عروج حاصل نہیں کر سکتے، جو انہیں حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور میں حاصل تھا۔ اسی لیے آج دنیا بھر کے یہودی تابوت سکینہ کی یاد میں ہیکل سلیمانی کی باقیات یعنی مغربی دیوار سے لپٹ لپٹ کر روتے ہیں۔ تابوت سکینہ کی موجودگی کے حوالے سے دور حاضر میں مختلف آراء پائی جاتی ہیں۔ کوئی کہتا ہے کہ یہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے محل کے کسی حصے میں دفن ہے، تو کوئی کہتا ہے کہ یہ بحیرہ مردار کے کسی غار میں چھپایا گیا ہے، کوئی ایتھوپیا تو کوئی انگلینڈ، اور بعض لوگ ہندوستان کو بھی تابوت سکینہ کا موجودہ مسکن قرار دیتے ہیں۔ سوائے پروردگار عالم کے اس مقدس تابوت کے بارے میں کوئی کچھ نہیں جانتا، اور وہی اسے ایک دن اس کے وقت مقررہ پر ظاہر بھی کر دے گا۔ جی دوستو، تو اس ویڈیو میں آپ کو کیا اچھا لگا اور کیا اس ویڈیو میں آپ نے جانا؟ اگر ویڈیو اچھی لگی تو ایک لائک کر دیجیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔